रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन नहमदुहु व नशकुरुहु वजब शुक्र अलैना कुल्ली हाल अला कुल्ली अमल अला कुल्ली वक्त सुभान अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अच्छा, आज ना बड़ा मज़ा आने वाला है वो इस वजह से कि कुछ ताड़ी बुनियाद बन गई है, कुछ आपको पेशें समझ आ गई हैं, कुछ आपको ज़बरें समझ आ गई हैं, कुछ आपको ज़ेरें समझ आ गई हैं, और कुछ सुल्तान साहब ने भी धक्का लगा लगा के ना वहाँ हमें पहुँचा दिया है कि जो है वी आर गोइंग टू हैव अ वंडरफुल टाइम इंशाअल्लाह। तो आहिस्ता आहिस्ता ये अब आप किसी के होने वाले हैं, आहिस्ता आहिस्ता अब आप किसी के होने वाले वाह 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 वाह। अब जो है वो दिल लगने वाला है, सुभान अल्लाह। तो अब जो है वो कुर्बत का एहसास होने वाला है। भाई ये सब कुछ करा दें हम असी प्यासे हैं। तो ना ज़ुबान सीखना बहुत ज़रूरी है खिज़र भाई, ज़ुबान सीखना बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि ज़ुबान ट्रांसलेट नहीं हो सकती। कुरान मजीद का एक लफ्ज़ है तकवा। तकवा का मतलब है मोहब्बत, तकवा का मतलब है खौफ, तकवा का मतलब है हुजूरी। अच्छा, अब ये सारे माने हैं, इससे भी कुछ ज़्यादा है तकवा। जी बिल्कुल, परहेज़गारी भी। तो अब इसको नो ट्रांसलेशन कैन रेंडर इट्स ड्यू राइट। इसकी जो ट्रांसलेशन है वो मुमकिन नहीं है, तो असल टेक्स्ट तक पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। वैसे भी ये देखें, ये मैंने अंग्रेज़ी लिख दी है, अंग्रेज़ी तो 1000 साल पुरानी ज़ुबान है। विलियम चॉसर वाज द फर्स्ट इंग्लिश पोइट, वो तो 800 साल पहले आया है। तो अरबी तो हज़ारों साल पुरानी ज़ुबान है, कुरान 14 सदियाँ पहले उतरा है। तो आप नहीं समझते कि ज़ुबान का एक वक्त होता है? 1000 साल पहले वाली ज़ुबान 1500 साल पहले वाली ज़ुबान का हक कैसे अदा करेगी? नहीं कर सकती। शेक्सपियर 500 साल पहले आया था, ही वॉज बॉर्न इन 1564 एंड डाइड इन 1616। तो अब अगर उसकी बात को अपनी बात में बयान करेंगे तो मुश्किल काम हो जाएगा ना। ज़ुबान वक्त के साथ बंधी भी होती है, सकाफत के साथ बंधी भी होती है, तो बड़ा मुश्किल है तर्जुमों तक रहना। फिर सुल्तान साहब अभी जितनी भी गुफ्तगू कर रहे थे, आप क्या सुल्तान साहब की गुफ्तगू से सुल्तान साहब को अलहदा कर सकते हैं? तो इसी तरह तर्जुमों का हाल है ना। जिन्होंने तर्जुमा किया कमाल किया है, वो जन्नती हैं सारे। लेकिन मसला ये है कि कहीं कहीं उनकी अपनी सोच भी तो असरअंदाज हुई होगी ना, उनका अपना वर्ड चॉइस भी तो असरअंदाज हुआ होगा, उनकी सब्जेक्टिविटी भी तो उसमें उसके नुएंसेस भी तो आए होंगे ना। इतने आप पढ़े लिखे हैं, आप ये समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं। तो जो अल्लाह का लफ्ज है, तुसी ओनू क्यों नहीं पढ़ते पे? अल्लाह के लफ्ज को पकड़ना बहुत ज़रूरी है। जो अल्लाह ताला ने बयान किया है उसके बगैर यारों कोई छुटकारा नहीं है, कोई उसके बगैर जो है वो रास्ता कोई नहीं। और अल्लाह हैं बड़े प्यारे, तो उनके जुमलों को छोड़ भी नहीं सकते। अभी मैं घर से निकला हूँ तो सामने वो ग्रीन बेल्ट थी, डबल 60 फुट रोड थी, तो सामने आज 14वीं का चांद निकला हुआ है, देखा आपने? मैं कहता हूँ बेखुदी का आलम था वो। आगे पीछे ट्रैफिक थी तो मैं वायलेशन नहीं करना, मैं दिल कर रही वीडियो बनाऊँ और आपको मैं दिखाता कि अल्लाह कितने हसीन है। ये चांद का निकलना आप पे मुझ पे असरअंदाज नहीं हो रहा। विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कॉलरिज एक पहाड़ पे बैठे हुए थे, तो पहाड़ के पीछे से 14वीं का चांद निकल आया। उसकी वजह से इंग्लिश लिटरेचर में रोमांटिक मूवमेंट शुरू हो गई थी कि ऐसा उन पे बेखुदी का आलम तारी हुआ, शायरी का रुख और धारा बदल दिया उन्होंने इस मंजर की वजह से कि ये चांद निकल आया है, ये कायनात इतनी हसीन है, आओ चांद तारों की बातें करें, आओ लहलहाते खेतों की बातें करें, आओ खूबसूरत झरनों की बातें करें, आओ ये चांदनी की बात करें, आओ बुलबुल की बात करें। शेक्सपियर का दौर पीछे रह गया, रोमांटिक्स का दौर आ गया। तो ये एक मिनट तो जी प्लीज। ये आए तो 14वीं का चांद देखा आपने, जी वर्ड्सवर्थ ने देखा। जी जी
اور کیفیات بنی. اللہ. اور آپ نے اللہ کے حسن پہ آپ نے پھر بات فرمائی ہے نا. جی. اقبال نے 14ویں کا چاند دیکھا اور اقبال نے جو شعر لکھا, ایک شعر یہ ہے. جی پلیز. حسرت جلوہ اون ماہ تمام دورم. اللہ. ذرا فیلنگ پہ جائیے گا. حسرت جلوہ اون, یہ جو آپ نے دیکھا تھا نا, اس کو اقبال یوں دیکھ رہے ہیں. یہ میری باڈی لینگویج آپ دیکھیں, ایسے چاند دیکھا نا اقبال نے, تو میں محسوس کرتا ہوں کہ اقبال نے کیسے دیکھا. حسرت, مجھے حسرت ہے جلوہ دیکھنے کی. حسرت جلوہ اون, یہ اون اس کو نہیں کہہ رہے. اون کا مطلب ہوتا ہے وہ, فارسی میں اون کا مطلب ہے وہ. لیکن یہ وہ آپ دیکھیں, پڑھنے والا سمجھ رہا ہے, قاری سمجھ رہا ہے اقبال اس چاند کو جو آپ نے دیکھا ہے اسے کہہ رہے ہیں. نہیں, وہ این ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے این یہ, اور فارسی میں اون ہوتا ہے وہ. ماشاء ان یہ ان کتابی, ہاں جی ہے نا, ان کتابی چیزی دیگرست. ان کتابی, یہ کتاب, اور وہ ہے اون وہ. تو اقبال نے چاند دیکھا, حسرت جلوہ اون ماہ تمام دورم. یہ والا نہیں, یہ چاند تو دیکھ رہا ہوں نا, لیکن 14ویں کا چاند دیکھ کے کہہ رہے ہیں حسرت, مجھے حسرت ہے جلوہ دیکھنے کی اون ماہ تمام دورم. میں اس ماہ تمام, پورا چاند, میں اس ماہ تمام کو دیکھنے کی حسرت رکھتا ہوں. اس کو نہیں, اس کو نہیں. ورنہ کہتے ہیں ان حسرت جلوہ اون. یہ اس کی ٹون یہ ہے. میں اس کو ٹونیلٹی میں لے کے جا رہا ہوں, کیونکہ 38% آف کمیونیکیشن ٹونیلٹی ہوتی ہے. صرف 7% اور 8% ورڈز کمیونیکیٹ کرتے ہیں. 38% ٹونیلٹی آف ورڈز کمیونیکیٹ کرتی ہے. 55 سے کم و بیش 55% یہ آپ کی باڈی لینگویج کمیونیکیٹ کرتی ہے. تو اقبال کہہ رہے ہیں حسرت جلوہ اون ماہ تمام دار. تو چاند ہے نا, 14ویں کا ہے نا, بڑا حسین ہے نا, تجھے دیکھ کے ورڈزورتھ پاگل ہو گیا, تجھے دیکھ کے عدیل صاحب ترنگ میں آ گئے. تو اقبال کہہ رہے ہیں حسرت جلوہ اون ماہ تمام دارم. ماہ تمام پورا چاند, دارم میں رکھتا ہوں. اور میں تو حسرت رکھتا ہوں کہ اس چاند کو تشبیہ دی ہے ماں, جیسے بچوں کو کہہ دیتی ہے پیار میں آگے, میں تو اس چاند کو دیکھنے کی حسرت رکھتا ہوں. اور اگلا مصرع سنیے, دست بر سینہ. یہ دیکھیے, یہ ہوتا ہے دست عاشق کا جو ہاتھ ہوتا ہے نا, وہ ایسے ہوتا ہے. انہوں نے پوچھو, یہ جان, یہ صاحب راز ہیں, اس میں یہ صاحب راز ہیں. حسرت جلوہ اون, حسرت جلوہ اون ماہ تمام دورم. میں اس چاند کو دیکھنے کی آرزو اور حسرت لیے چل رہا ہوں. اور اس حسرت میں دست بر سینہ, دست بر سینہ, عاشق کا ہاتھ ادھر ہوتا ہے. کیونکہ جب دل کا دورہ پڑتا ہے تو کیا ہوتا ہے, درد ہوتا ہے, تو ایسے آتا ہے, بے چینی ہوتی ہے نا. یس سر. تو کہہ رہے ہیں, اقبال کہہ رہے ہیں عدیل صاحب, یہ ہے عالم. جب آپ نے چاند دیکھا نا, تو جب آپ نے چاند دیکھا, ایک آپ پہ کیفیت بنی, ایک ورڈزورتھ نے دیکھا, اس پہ کیفیت بنی, ایک اقبال نے دیکھا. اقبال نے دیکھا حسرت جلوہ اون, ان کو کیا یاد آیا, اس کو دیکھا حسرت جلوہ اون ماہ تمام دارم. دست بر سینہ, نظر بر لب بام دارم. دست بر سینہ, نظر بر لب بام دارم. یہ کہہ رہے تھے نا لمحہ موجود. تو اقبال جیسا جو صاحب حال ہوتا ہے نا, وہ حضور میں رہتا ہے, سرور میں رہتا ہے. تو چاند کو دیکھ کے ادھر چاند کے پاس نہیں رہتا, وہ حسرت جلوہ اون ماہ تمام دورم. میں تو اپنے پورے چاند کو دیکھنے کی حسرت میں جی رہا ہوں. میں اپنے ماہ تمام, ایک ٹرم ہے اردو شاعری میں اور فارسی شاعری میں نا, ماہ تمام, محبوب کے لیے. یہ استعارہ ہے, یہ میٹافوریکل ہے. یہ اب یہ چاند سے نکل گئے, اب اپنے چاند, اپنے محبوب پہ چلے گئے. حسرت جلوہ, حسن والے حسن کا اسلوب سمجھتے ہوں گے. چاند کہتے ہیں کسے خوب سمجھتے ہوں گے. اتنی ملتی ہے میری غزلوں سے صورت تیری, لوگ تجھ کو میرا محبوب سمجھتے ہوں گے. حسن والے حسن کا اسلوب سمجھتے ہوں گے. چاند کہتے ہیں کسے
خوب سمجھتے ہوں گے. تو اقبال کہہ رہے ہیں, اس لیے سمجھو اقبال کس کو کہہ رہے ہیں, حسرت جلوہ آن ماہ تمام دارم دست بر سینہ. کیسے جیتا ہوں, اقبال کہتے ہیں دست بر سینہ نظر بر لب بام دارم. ہر لمحہ لمحہ موجود میں یوں جیتا ہوں, نظر کہیں جمی رہتی ہے کہ کب میری سانسیں پوری ہوں گی, کب میرا وقت آئے گا, کب ملاقات کا لمحہ آئے گا, کب سورہ زمر کا آخری رکوع پڑھیے ذرا, اور کیا معاملات چلتے ہیں, کیا فرشتے ترانے گا رہے ہوں گے, اور پھر معاملات بس. اور اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان حرم مجھ کو یوں نہ سنا. معافی چاہتا ہوں, معافی. اصل میں آپ نے سما ایسا باندھ دیا تھا, آپ نے عدیل بھائی وہاں لے گئے تھے کہ وہاں قابو نہیں رہا دیتے. اللہ. تو آپ نے دیکھا سلطان بھائی کیسے دل پھینک ہیں, لیکن ان کی جو تھرو ہے وہ کہیں اور ہی جا رہی ہے. کمال کر دیا انہوں نے. تو ابھی جی پلیز ارشاد. جو وصل کی تڑپ ہے وہاں پہ, وصل کی تڑپ ہے, اس کو تو سچائی کی نشانی خدا نے کہا نا, فتمنوا الموت. فتمنوا, کیا جوڑا ہے سمر صاحب, کمال کر دیا ہے. اچھا تو اب اچھا مزے کی بات ہے, یہ دیکھیں انگریزی ادھروں ادھر جا رہی ہے تو عربی ادھروں ادھر آ رہی ہے. آپ غور کر رہے ہیں, انگریزی جو ہے لیفٹ ٹو رائٹ جا رہی ہے. مغرب میں اسلام پھیل رہا ہے, وہ لیفٹ سے رائٹ آ رہے ہیں. تو اسی کدھر جا رہے ہیں, اسی رائٹ تو لیفٹ جا رہے ہیں. تو کچھ سوچنا ہونا ہے. دیکھو ٹاپک تسی گھر جا کے نہ بھی پڑھیا نا, اسی تانوں ایتھے ہی تیار کرا دینا, ایتھے ہی تیار کرا دینا انشاءاللہ. اب بس آپ سر با کفن باندھ لیں, سر پہ کفن. اب آپ قرآن آپ سے باتیں شروع کرنے لگا, قرآن آپ سے باتیں شروع کرنے والا ہے, کیونکہ قرآن ہے ہی آسان, قرآن ہے ہی آسان. لیکن شرط کیا ہے, درجہ حرارت وہ والا چاہیے سلطان صاحب والا. آپ دیکھیں ان کیفیات کے ساتھ کوئی قرآن کھولے گا تو وہ کہاں پہنچے گا. ان کیفیات کے ساتھ جو قرآن کھولے گا وہ کہاں پہنچے گا. تو یہ دیکھیں موضوع بڑا آسان ہے, موضوع بڑا توابع, فالوورز, فالو کرنا ہے ہم نے. کیا کرنا ہے, فالو کرنا ہے, فالو. تو مرکب توصیفی, موضوع کا نام ہے مرکب توصیفی. کیا ہے ابھی دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں قرآن, قرآن لفظ سنا ہونا, قرآن کا مطلب کیا ہے, شاہد بتائیں گے. قرآن لفظ کا مطلب کیا ہے, واٹ از دا لٹرل میننگ آف قرآن. یس پلیز. قرآن کارون سے بن کر بنا ہے. قرآن کے کئی مفہوم ہیں جو مفسرین حضرات نے بیان کیا. ماشاءاللہ. قرآن کہتے کس کو ہے, قرآن شیخ کیا ہے, بار بار پڑھی جانے والی کتاب. واہ ماشاءاللہ, بات مکمل ہو گئی. قرآن کا مطلب ہے بار بار پڑھی جانے والی کتاب, کیونکہ یہ ہے ہی ایسا کلام کہ یہ ایک بار پڑھنے والا نہیں, یہ بار بار پڑھنے والا کلام ہے. کمال ہو گیا. قرآن بار بار پڑھے جانے والی کتاب, اسم ہو گیا نا, ٹھیک ہے. تو مجید کا کیا مطلب ہے, کاظمی صاحب بتائیں گے. مجید, مجد بتائیں گے عاصم صاحب. ہاں, بزرگی والا, عظمت والا. قرآن مجید, بزرگی والا, عظمت والا, دونوں پہ تنوین آئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. ایک اسم ہے اور ایک اس کی صفت ہے, ایک اسم ہے ایک اس کی صفت ہے. اجر عظیم, ایک اجر ہے, ناؤن ہے, اسم ہے, اور پھر کتنا اجر, بہت زیادہ اجر. ایک اسم ہے ایک اس کی صفت ہے. رسول, اللہ کا رسول. کریم, رسول کریم, نرم خو, اللہ کا پیارا نبی رسول, اور پھر اس کی صفت کیا ہے, وہ کریم ہے. جب سارے اکٹھے ہو گئے تھے نا فتح مکہ کے موقع پہ, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ان سے کہ تمہیں پتا میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں. باقی آپ سٹوری آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی, وقت تھوڑا ہے نا. تو انہوں نے پتا کیا جواب دیا, دیکھیں اخلاق کیا ہوتا ہے, کردار کیا ہوتا ہے. کہتے ہیں انت کریم, اللہ اکبر, آپ کریم ہیں. ابن الکریم, کریم باپ کے بیٹے ہیں. ہائے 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 ہائے, کمال نہیں ہو گیا. کیا کیریکٹر ہے یار, کیا کیریکٹر ہے کہ کہاں پہنچے ہیں. اللہ اکبر. عین جاریہ, عین کیا ہوتا ہے بتائیں گے ہمارے پیارے. عین جاریہ, چلیں یہ ادھر ام فہد, چشمہ, شاباش. اور جاریہ بتائیں گے
یہ بلال بتائیں گے. بلال نا, بہتا ہوا چلتا ہوا. ہاں جاری چشمہ, تو چشمہ ہے اور کیا ہے اس کی صفت جاری ہے. اچھا موضوع سمجھ آ گیا. موضوع کیا ہوگا, ایک ہوگا ناؤن اور ایک ہوگی اس کی صفت ہوگی. لفظ صفت ہے, صفت نہیں کسی نے کہنا. کیا لفظ ہے؟ صفت. کیا ورڈ ہے؟ صفت. کیا لفظ ہے؟ صفت. دیٹس اٹ. قرآن مجید, اجر عظیم, رسول کریم, عین جاریہ. اچھا تسی ایک گل غور کر رہے ہو, ادھر بھی تنوین, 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 ادھر بھی پیشہ, ادھر بھی پیشہ, ادھر بھی پیشہ, ادھر بھی پیشہ. اینو کہتے ہیں جادو. کی کہتے ہیں جادو. تو جادو ہونے تو پتہ لگے گا کہ جادو کی شے ہے. اچھا یہ دیکھو, اچھا انگلش جڑے انگلش میڈیم بچے ہیں نا, ایک ناؤن ہوتا ہے اس کے ساتھ ایڈجیکٹو ہوتا ہے. یہ میں نے کہا اوسم, پھر میں نے کہا ویدر, کیا کمال موسم ہے یار, خنکی ہے, سیت ہے, ہوا ہے, ٹھنڈک آ گئی ہے, یہ ایڈجیکٹو ہے, ٹھیک ہے, اوسم, اور یہ ناؤن ہے. پھر میں نے کہا ٹال, بوائے, پھر یہ کیا ہے, یہ ایڈجیکٹو ہے, اور یہ کیا ہے, یہ ہے ناؤن. یہ ہے اسپیشس, کھلا, اور یہ کیا ہے, ہال, یہ ناؤن ہے. بات سمجھ رہے ہیں, بات سمجھ رہے ہیں. تو یہ والا موضوع ہے. جس طرح ہم کہیں بھئی ذہین بچہ, ہم کہیں مفید کتاب, ہم کہیں نرم ابا جی, میٹھی کھیر, اچھا موسم. موضوع سمجھ میں آ گیا ہے؟ گڈ. اچھا اب مزے کی بات پتہ ہے کیا ہے, یہ دیکھیں, یہ ہے جینڈر, یہ ہے نمبر, یہ ہے کیس, اور یہ ہے واول. خضر صاحب کوئی مشکل چیز تو نہیں ہے نا ابھی تک آئی. جینڈر کیا ہے؟ جنس. نمبر کیا ہے؟ عدد. کیس کیا ہے؟ اسم, اس کا معرفہ یا نکرہ جسے وسعت کہتے ہو آپ. اور واول کیا ہے جناب؟ اعراب. جینڈر, نمبر, کیس اور واول, جنس, عدد, وسعت اور اعراب. جو ادھر ہوگا نا وہی ادھر ہوگا. بات سمجھ رہے ہیں؟ اگر یہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر ہے, اور اگر یہ سنگولر ہے تو یہ بھی سنگولر ہے. اگر یہ نکرہ ہے تو یہ بھی نکرہ ہے, اور اگر یہ پیشیں لے رہا ہے, رفع میں ہے, تو یہ بھی رفع میں ہے. یہ کسی اور زبان میں نہیں ہے, یہ کسی اور زبان میں نہیں ہے. انگلش میں کہاں ہے؟ ایسے کس طرح پٹ کرو گے جینڈر, نمبر, کیس اور واول. اب ادھر دیکھو نا, کمال یہ ہے, قرآن مجید, اجر عظیم. یہاں تک سمجھ میں آ رہا ہے؟ ساتھ ہی سوال کر سکتے ہو. یہ اٹس a sort of a discussion going on. یہ جو نمبر ہے, نمبر مطلب آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ واحد جمع کو, سنگولر پلورل کو کہہ رہا ہوں نا. اس کو نمبر کہتے ہیں انگلش میں. ہم اس ٹاپک کو کیا کہتے ہیں؟ واحد جمع. واحد جمع کو کیا کہتے ہیں؟ قرآن کتنی کتابیں؟ ایک. تو پھر یہ ایک کی بات ہو رہی ہے. رسول کتنے؟ ایک. چشمہ کتنا؟ ایک کی بات ہو رہی. ٹھیک ہے, آگے ایک. ہاں جرم اسی کہیے نا, سلطان صاحب یار بڑے شریف آدمی ہیں, سلطان صاحب بڑے ایماندار آدمی ہیں, تو سلطان صاحب ہو گئے موصوف. کیا ہو گئے؟ موصوف. تو جو میں کہہ رہا ہوں نا, سلطان صاحب میٹھے, سلطان صاحب شیریں, سلطان صاحب نرم, اے ہو گئی صفت. تے صفت جڑی ہے نا موصوف دے پیچھے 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 چل دی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ صفت کدے پیچھے چل دی ہے؟ موصوف دے پیچھے پیچھے چل دی ہے. اگر موصوف ایک ہے, صفت بھی ایک ہے. موصوف منڈا ہے, صفت بھی منڈا ہے. موصوف کڑی ہے, صفت بھی کڑی ہے. موصوف معرفہ ہے تے صفت بھی معرفہ ہے. تے ہن صرف تسی بنانا بھی کچھ نہیں تے کرنا بھی کچھ نہیں. اللہ نے کتاب وچ سب کچھ بنا کے تانوں پلیٹ وچ دے دیتا ہے. تسی صرف سمجھنا ہے. کی کرنا ہے؟ سمجھنا ہے. سمجھنا ہے. گل سمجھ, صرف سمجھنا ہے. دیکھو نا جدوں قرآن اتریا تے چزل تے ہیمر ہوندا سی انہاں کول. ادوں کاغذ تے ہے نہیں سی, وہ توڑی پھڑ کے تے انج لکھدے سن. تے کنی محنت کیتی انہاں نے پہلیاں نے کہ انج لکھدے سن. تے نہ ساڈے ہتھاں چ توڑیاں نے, نہ رندا ہے, نہ کچھ ہے. لکھی لکھائی کتاب ہے ساڈے کو, صرف سمجھنی ہے. کی کرنا ہے طاہر؟ صرف سمجھنی ہے. ہن ذرا کچھ شارٹ بھی چلنا ہے سی. اے تھوڑا جہا تھانوں موضوع سمجھ آ گیا. جی بالکل, گڈ کویسچن ڈاکٹر صاحب دی گریٹ. ایویں نہیں اسی کہندے ڈاکٹر صاحب عظیم آدمی نے. ڈاکٹر صاحب عظیم آدمی نے.
अच्छा उर्दू च असीं कहने वड्डा बंदा, इंज कहने हैं ना, असीं कहने हैं जनाब अच्छा मौसम, असीं कहने हैं जनाब वसी कमरा, लेकिन अरबी च ते रिवर्स है। अरबी च की होएगा, वड्डा मुंडा नहीं असीं कहांगे, मुंडा वड्डा। इधर देखो, अर्रजुलु क्या मतलब है रजुल का, मर्द, मुंडा, ठीक है। रजुलु तवीलु लंबा लड़का। उर्दू में मैं क्या कह रहा हूं, लंबा लड़का। अरबी में मैं क्या कह रहा हूं, रजुलु तवीलु। उर्दू में रिवर्स होगा, इंग्लिश में भी उर्दू में सेम है। अरबी में क्या है, उसके रिवर्स है। अरबी में क्या है, उसके रिवर्स है। यस, ग्रेट, शाबाश। अच्छा अब आगे चलते हैं। ये देखो अर्रजुलु अत्तवीलु, इसके शुरू में अलिफ लाम लग गया ताहिर, इसके शुरू में भी अलिफ लाम लग गया, ठीक है। और हमने ये उसूल पढ़ा हुआ है, जब आसिम अलिफ लाम लग जाए तो आखिर में हरकत, हाँ तनवीन आती, हरकत खफीफ होती है। खफीफ का मतलब दो पेशां की बजाय एक पेश। जब अलिफ लाम लग गया तो तनवीन आखिर में नहीं आएगी। अब ये भी आपने पिक कर ली है बात। अर्रजुलु अत्तवीलु, तो अर्रजुलु तवीलु लंबा आदमी। अच्छा बलदातुन तर्जुमा करेगा शाहिद, बलदातुन तय्यबातुन, हाँ और ना कोई बोले, ताकि वो सबको मुझे जरा ऑन बोर्ड लेना, जिससे मैं पूछूं सिर्फ वो बताए। बलदातुन तय्यबातुन, ताहिर बताएगा वरब्बुन गफूरुन, और माफ करने वाला रब, ठीक है। ये किसके अल्फाज हैं, जिससे पूछूं वो बताए। बंदे बनो, तुसी बंदे नहीं बन रहे। इकबाल भाई स्टिक लेके आए, जरा क्लास तू सीधा करिए। तो ये किसके अल्फाज हैं, आसिम, आसिम ना बतास का तो इकबाल। बलदतुन तय्यबतुन व रब्बुन गफूरुन, आसिम किसके अल्फाज हैं, मेरे हैं, रसूलुल्लाह के हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिदाहु उम्मी व अबी व नफ्सी, या अल्लाह ताला के हैं या अरबी ऑथर के हैं। पर कौन बोले, हम सजा मिलनी, औरतों को माफी है, बंदे हैं जो कोई बोले उसकी खैर नहीं, सोटी पैनी उन। इकबाल साहब बताएंगे किसके अल्फाज हैं, कौलुल्लाह, कौल रसूल, कौली, कौल मुसन्निफ। How many people know this, the answer? Please raise your hand. Raise your hand. 1 2 3 4 5। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ 30 ਬੈਠੇ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਦਰਜਾ ਰਾਤ ਦੇਖੋ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਥੋੜਾ ਹੈ। ਸਿਰਫ 5 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਹਾਲੀ ਵੀ ਆਰ ਨਾਟ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲੈਣੇ ਆ। ठहर जो जरा, 1 by 1 आपने बताया है जी, आप बताइए पहले, 1 by 1 चलते हैं। अल्लाह के अल्फाज हैं, आप भी कह रही हैं अल्लाह के अल्फाज हैं। उम्मे फहद, आज जिससे पूछूं वो बताए। उम्मे फहद, अल्लाह के अल्फाज हैं, कुरान पाक में है। कहाँ है कुरान पाक में, ये नहीं याद, कई जगह पे हैं। आर यू श्योर अबाउट दैट? जुर्माना पड़ेगा, अगर सही हुआ तो इनाम मिलेगा। अगर ये कई जगह पे हुआ तो मैं इनाम दूंगा आपको 1000 रुपया, मैं आपको 1000 रुपया दूंगा। अगर ये जुमला आप मुझे दिखाएंगी 2 जगह पे, 2 जगह पे। लुक एट माई टोन, लुक एट माई कॉन्फिडेंस, व्हाट आई एम सेइंग। आई एम नॉट हाफिज कुरान। आई विल गिव यू 1000 rupees if you show me this piece of verse you are saying this is by Allah subhanahu wa ta'ala twice in the Quran। आगे चलते हैं, आप बताएंगे कहाँ है कुरान में। आपने भी हाथ उठाया, बस ये पता कुरान में है, एक दर्जा तो पा लिया, ठीक है। चलें जी, अब उम्मे साद की तरफ चलते हैं। वैसे तो वो आलिमा है, लेकिन चले हम पूछते हैं उनसे। कुछ भी नहीं हो, नहीं माशाल्लाह, नहीं आया। बस ठीक है, नंबर पूरे हैं, ठहर जाएं। इनसे नेक्स्ट लेडी, यस कुरान में है, शाबाश, पूरे नंबर। और कुछ ऐड करेंगे आप? नहीं, चलें नेक्स्ट। कुरान में है या नहीं? ओह वेरी गुड, यहां तक अब सब पहुंचे हैं 5 में कि ये कुरान में है, मुतफक्कुन अलैह। ये नहीं कोई बता रहा ये कहां है कुरान में। फिर तुसी कहते हो असीं अल्लाह दे चाहण वाले हां, फिर तुसी कहते हो असीं अल्लाह दे महबूब हां। बंदा बंदे दा आशिक हो जाए ना ते ओनू ओदे जुमले रट जांदे ने। लैला कहंदी है ओनू ओदे जुमले रट जांदे ने, ओनू ओदे शहर दी राह भुल सकदी है, नहीं भुलदी। तो मैं तुहानू पुछ रहा इन्ना मशहूर जुमला कित्थे कुरान है, तो तुसीं दसदे नहीं पे। ये है सूरा नंबर 34। सूरा नंबर 34 कौन बताएगा कौन सी है?
आसिम बताएंगे। यस, सूरह सबा, दिस इज एग्जैक्टली व्हाट वी आर लुकिंग फॉर। आयत नंबर कौन बताएगा? आयत नंबर 15, और ये एक ही जगह पे है, बलदतुन तय्यबतुन व रब्बुन गफूर। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ महबूब ਦਾ जुमला है तो फिर ਤੁਹਾਡੇ दिल ਤੇ क्यों नहीं है लिखिया जा रहा? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। क्यों? क्योंकि ਤੁਹਾਡੇ महबूब ਦਾ जुमला है। ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਜਾਨ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਮਰ ਮਿੱਠੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਚੰਗੇ ਮਰ ਮਿੱਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ महबूब ਦਾ ਕਲਮਾ क्यों नहीं याद हो रहा? ਇਹ याद होना चाहिए ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ कितने आ रही। उम्मे साहब, यू ऑल्सो नीड सम सोल सर्चिंग। आपने, क्योंकि आप आलिमा हैं, क्योंकि आप कुरान आपके सीने में है, आपने बड़ा गलत जवाब दिया सूरह अल बकरा, जो मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, तो आपने नेक्स्ट टाइम गलत जवाब नहीं देना। तो क्योंकि आप कुरान आपके सीना में है तो आपने चुप रहना है। जब आपको कंफर्म हो तो आपने बताना है। शाबाश, आगे चलते हैं, आगे चलिए। ये देखें, अन नफ्सुल मुतमइन्नतु, तर्जुमा करेंगे फहद शहजादा साहब। इत्मीनान वाला नफ्स, ठीक है। अच्छा, अब ताहिर अलिफ लाम लगा हुआ है, अलिफ लाम लगा हुआ है, सिंगुलर है, सिंगुलर है। अच्छा जी, मुजक्कर मुअन्नस को जरा देख लेते हैं। आप भी ठीक लगा हुआ है, पेशे पेशे भी लगी हुई है। इधर ताए मरबूता है, इधर नहीं है, क्या वजह है? कोई बताएगा? खिजर इज रेजिंग हैंड्स, या यू आर स्क्रैचिंग योर हेड। हाँ जी, कौन बताएगा? काशिफ, काशिफ, खिजर औरत के लिए। हाँ चलो, ये मुअन्नस है तो ये तो फिर रूल ब्रेक हो गया, ये तो ता नहीं लगी हुई। इसका जवाब, चलो ताहिर, शाबाश, क्योंकि नफ्स भी मुअन्नस है और ये भी मुअन्नस है। अब जिसके आप क्लेमेंट हो, दावेदार हो कि अल्लाह ताला असी ताडे ते वारे, तो जब आप ये कह रहे हैं तो आप ये चीज सीखे ना फिर कि आपके अल्लाह ने ये इल्म दिया आपको कि नफ्स मुअन्नस है, नफ्स मुअन्नस है, तो इसीलिए ये भी आगे मुअन्नस है। समझ में? कुरान में क्या आ रहा है? या अय्युहल नफ्सुल मुतमइन्ना, या अय्यतुहल नफ्सुल मुतमइन्ना, ता लग रही है ना, तो वो इसीलिए तो है कि मुअन्नस है। गौर करें ना इस बात पे। कानून के तहत मुअन्नस है या वैसे? यार कानून ही तो बता रहे हैं कि मुअन्नस तो मुअन्नस आना, इतना बड़ा कानून तो बताया। नफ्स मुअन्नस है, ये हम इसको पढ़ गए हैं, सिमाई, सिमाई मुअन्नस है। वो टॉपिक आप भूल गए हैं, फिर दोबारा उसको गो थ्रू करें। आप तर्जुमा करेंगी उम्मे साद, अल मुस्लिमातु अस्सालिहात या अल मुस्लिमातु अस्सालिहात। ये ले तर्जुमा करें, तर्जुमा सिर्फ अल मुस्लिमातु अस्सालिहात, जो आप हैं, नेक मुसलमान औरतें। शाबाश, नेक मुसलमान औरतें। ताहिर बताएगा कैसे पता चला ज्यादा? वो कह रही हैं ज्यादा है, इक नहीं है, किंज पता लग रहा है जमा? उम्मे फहद बताने लगी। हाँ, ये देखो अलिफ ता आ रहा है ना, अलिफ ता ज्यादा औरतों के लिए आता है। औरतों के लिए क्या कुरान में है? मुस्लिमात, आबिदात, सय्यदात, हामिदात, कानितात, सारे लफ्ज आए हैं ना कुरान में, तो ये पता चल रहा है जमा है। ता आ गई, इधर भी ता आ गई, अलिफ लाम आ गया, इधर भी अलिफ लाम आ गया। सारे रूल अपनी जगह पर अप्लाई हो रहे हैं और आपको इसमें जरा भी शक नहीं होना चाहिए। तर्जुमा करेंगे आसिम आई साहब, अगला जुमला, अल-अत्फालु लाइबून फी मैदानिन फसीह। शाबाश, बच्चे मैदान, बड़े मैदान में खेल रहे हैं। वाह वाह वाह, वेरी गुड आंसर एंड वेरी गुड फ्लो, माशाअल्लाह। अल-अत्फालु लाइबून फी मैदानिन फसीह। अब आपके साथ जो बैठे हैं क्या नाम है? नसीर भाई, आप बता सकते हैं ये जो मौजू हम पढ़ रहे हैं, इस मौजू का नाम क्या है? मुरक्कब तौसीफ। इस जुमले में ये कहां अप्लाई हो रहा है? अगर ये ना बता सके तो बताएंगे, बिलाल हो ना तुम, तो बिलाल बताएंगे। अल-अत्फालु बच्चे, लाइबून खेल रहे हैं, फी में मैदान, मैदान, फसी खुला, दोनों में बच्चे भी जमा है, बच्चे भी जमा है। अल-अत्फालु और मैदान भी। अच्छा, ये तो गलत हो गया जवाब आपका, साथ वाला है, मैदान, ये तो वर्ब है ना। अच्छा चलो, खेल रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, आपको पता है मैदान में, बस ये हो। ये है, ये देखें, ये दोनों के नीचे ज़हर
یہ دیکھیں یہ ہے میدان نکرہ, تنوین ادھر بھی تنوین, سنگولر سنگولر, مذکر مذکر, اعراب بھی سیم ہے. میدان ان فصیح, انج آیتاں آنگیاں تسی انج پہچاننا ہے. ایک اسم ہوئے گا تے نال ہی او دی صفت ہوئے گی. ذرا سپیڈ تیز کرنی پڑ رہی ہے. اب بتائیں گی ام فہد بتائیں گی, ترجمہ کریں گے. البنات العاقلات مجتہدات, لڑکیاں عاقلات مجتہدات. Intelligent girls are hardworking. Intelligent girls are hardworking. البنات العاقلات کیا ہیں؟ ذہین لڑکیاں ہیں, عقل رکھتی ہیں. وہ کیا ہے؟ مجتہدات, محنتی ہیں محنتی ہیں محنتی ہیں. مجھے بتائیں یہ رول کہاں اپلائی ہو رہا ہے اس جملے میں؟ ام فہد بتائیں گی یہ رول کہاں اپلائی ہو رہا ہے؟ ایتھے کتھے گیا موصوف تے صفت؟ آپ سے نہیں پوچھا. Put your hand down. نہیں ام فہد, not ام سعد. ہاں یہ دیکھو یہ البنا, صرف اس کو سمجھ لیں, آپ کو قرآن میں یہ سارا ٹاپک کھل جائے گا, آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہے. اینا بورڈ سمجھ لو بس, آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. چلیں جی اب ام سعد کی باری ہے. العمل الطیب احب الی اللہ, ترجمہ کریں. نیک عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. شاباش. تو ٹھیک ہے, یہ تین لوگ اس کو بتائیں گے, تین لوگوں, ایک شاہد بتائے گا, ایک یہ ہمارے ساتھ طاہر سے نیکسٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں, کیا نام ہے, اکرم بھائی, کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو انہوں نے صحیح ترجمہ کر دیا, پاک عمل جو ہے وہ اللہ کو پسند ہے. تو یہ کہاں ہے موصوف صفت اس میں؟ آپ سے ہی پوچھ رہا ہوں, میں ساتھ سے ہی پوچھ رہا ہوں. العمل الطیب. شاباش, العمل الطیب. سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ دیکھو پیشیں پیشیں. اچھا لفظ نالو نال ہون گے, ٹینشن بھی کوئی نہیں, لفظ نالو نال لکھے ہون گے. العمل الطیب ابو الاللہ, یہ کون سی کنسٹرکشن ہے؟ یہ شاہد بتائے گا. یہ الاللہ یہ ہم پڑھ چکے ہیں, نہیں آپ کو پتا ہے شاہد. اللہم انت ربی لا الہ الا انت استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ما لہذا القوم لا یفقہون حدیثا الطالب ضعیف. الہ کو دیکھیں نا کیا ہے الہ, اس سے پتہ چل جائے گا. چوازا یا don't speak. ہاں مرکب جاری ہے, یہ جار مجرور ہے. سمپل کنسٹرکشن کیا ہے؟ جار مجرور ہے. یہ پریپوزیشن ہے اور اگلا اسم جو ہے وہ جار مجرور. رٹا لگاؤ, جار مجرور جار مجرور, وہ سمپل جار مجرور. یہ والا پورشن ہو گیا. یہ بتائیں گے عاصم صاحب, صحف مطہرۃ. ہاں موصوف صفت ہے, ٹھیک ہے. یہ قرآن میں آیا یا نہیں آیا یہ بتاؤ, چھوڑو. پاک صحیفے, شاباش, پورے نمبر. آپ بتائیں گے مس, ٹرائی کریں ذرا. زوجہ خضر, عبد مومن خیر من مشرک. خضر تم ساتھ بیٹھا کرو یار ہیلپ کرنے کے لیے, تم ادھر کہاں کونے میں چلے گئے ہو. اگر آپ, شاباش, عبد کا مطلب ہوتا ہے غلام, بندہ. ہاں عبد مومن خیر من مشرک. شاباش شاباش, شائع. خیرن بہتر ہے, تو اللہ کا بندہ بہتر ہے مشرک سے. اللہ کا بندہ کس سے بہتر ہے؟ مشرک سے. یہ عاصم بتائیں گے. عاصم اس میں بتاؤ موصوف صفت ہے, ٹرائی کرو. شاباش. ایک دو الفاظ ہوں گے, ساتھ لکھے ہوئے ہوں گے, ایک جیسے ہوں گے. سب سے جو اوپری بھی چیز ہے وہ تو آپ کو آخری حرکت سے پتا چلے گا. اس کے بعد باجوہ صاحب سے پوچھیں گے اگر نہ بتا سکے. بتا پائیں گے عاصم آپ اس جملے میں موصوف صفت کہاں ہے؟ نہیں بتا پائیں گے عاصم بھائی. آئی ایم آسکنگ یو آر عاصم. طاہر, سوری گاٹ یو. طاہر بتا پاؤ گے؟ نہیں بتاؤ, نو پرابلم, باجوہ صاحب بتائیں گے. یہ دیکھو, یہ دو, صرف یہی دو حرف ہیں جن پہ تنوین آئی ہوئی ہے, تو یہ ایک جیسے ہیں. یہ دیکھو, یہ اسم ہے اور یہ ایمان والا, یہ اس کی صفت ہے. تو یہ موضوع ہے ہمارا آج کا, عبد مومن. ٹھیک ہے, چلو اس میں بتاؤ طاہر. عدو عاقل خیر من صدیق جاہل. عاصم ترجمہ کریں گے. عدو عاقل خیر من صدیق جاہل.
دشمن ہے عاقل عقلمند خیر بہتر مین صدیق دوست جاہل جاہل. تو رواں ترجمہ کرو نا, سب کو سمجھ. عقل مند دشمن جاہل دوست سے بہتر ہے. ہاں, جو دشمن ہے نا وہ عقل مند ہو بہتر ہے اس سے, اگر دوست جو ہے وہ لا علم ہے, دوست بے وقوف ہے, جاہل ہے. صحیح ترجمہ کیا. طاہر آپ بتاؤ اس میں کوئی ایسا لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ طاہر کے بعد بتائیں گے سمر بھائی بتائیں گے. تو طاہر تمہیں کوئی ایسا لفظ نظر آ رہا ہے جو یہ ہم پڑھ رہے ہیں موضوع وہ اس میں ہو؟ میں تو لیٹ آیا ہوں, میں شروع سے. اچھا تھوڑا لیٹ آئے ہو, کوئی بات ہے, اب تم غور سے سننا ذرا سمر صاحب کی بات. اس میں دو مجھے لگ رہے ہیں جی, ایک ادوم عاقل. بالکل صحیح جواب ہے, ادوف ناقل. یہ دیکھو ادھر بھی تنوین ہے طاہر, ادھر بھی تنوین ہے, ٹھیک ہے. اور ایک اس میں صدیق جاہل. یہ بھی ہے, شاباش جی, سمر صاحب نے بالکل ٹھیک بتایا ہے. یہ بھی دیکھو ایک ہی جملے میں آ گیا, یہ بھی ایک ہی جملے میں آ گیا, دونوں آپ کو مل گئے. اچھا یہ بتائیں گے, کون بتائے گا ادھر سے بتائیں, یہ کس کو, آپ بتائیے کہ رضوان کیا نام ہے, حسیب بھائی. الکلمۃ الطیبۃ پاک کلمہ, بالکل ٹھیک ہے. یہ فال کر رہا ہے اس کیٹیگری میں موصوف صفت. تو بتاؤ موصوف کون سا, صفت کون سی ہے؟ شاباش شاباش, موصوف ہے. ایتان کس طرح پتا چل رہا ہے؟ کوئی ایسی نشانی دسو, کسی نے سمجھانا پہ جاوے. یہ قاعدہ جی ڈبل پیش جو ہے, ہاں ہاں سنگل آیا ویسے. چلو یہ ادھر بھی پیش ہی تھا, اس کو شاید ڈبل کہہ رہے ہیں. اور کوئی چیز نظر آ رہی ہے اس طرح لکھی ہوئی میں؟ عاصم الف لام, یہ دیکھو یہ الف لام, ادھر بھی الف لام, یہ تائے تانیث, یہ بھی تائے مربوطہ, ٹھیک ہے. اتنا پک کر گئے ہو نا, اب اگلے سے بھی سمجھ جاؤ گے, ٹھیک ہے. خضر بتائیں گے, خضر بھائی موجود ہیں آپ؟ البنتان الصالحتان, خضر کے لیے تھوڑا ہارڈ پوچھ لیا میں نے. بنت تو کہتے ہیں نا لڑکی, چلو تو اب بنتانی سے کچھ سوچ سمجھ میں آ رہا ہے؟ بنتانی خواتین کتنی؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کتنی؟ اگر خضر نہ بتا سکا تو مدد کرے گا فات شہزادہ. 2 سے زیادہ, 3 یا 3 کروڑ گروپ آف فیمیلز. Are you sure about that or are you guessing? I'm guessing. But your guess is wrong, my dear. 2, یہ تسنیہ ہے. البنتانی صالحتانی, تانی, اس کا مطلب یہ بھی 2 اور یہ بھی 2. میں کہہ رہا تھا نا اگر 2 ادھر ہوں گے موصوف تو 2 والا ورڈ ہی صفت میں بھی آئے گا, ساؤنڈ یہی آئے گا, البنتانی صالحتانی. یہ دیکھیں شیخ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شیخ یہ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شیخ ہمارے یہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب یہ 2 ہیں نا, انگلش میں کہوں گا 2 sides, they are sitting 2 sides. عربی میں کیا کہوں گا؟ ہازانی شیخانی عجیبانی. تو سمجھ آ رہا ہے؟ look at the sound of the language that will guide you. تو یہ ساؤنڈ کو سمجھنا ضروری ہے. عاصم صاحب الطالبانی قارئتانی کتابین مفیدین. Look at the sound. Arabic is more about the sound. شیبات الحمد صاحب سمجھتے ہیں ساؤنڈ کمال ہے عربی کا. تو الطالبانی طلبہ جو ہے وہ طلبہ کتنے ہیں عاصم؟ زیادہ 2 ہے. Sure about that یا شک میں ہو؟ تم طاہر اس کی مدد لے لو, اپنے ساتھ والے کی, شاہد کی مدد لے لو, بتاؤ جی, وسپر کرو. پانی کی ساؤنڈ ہے. ہاں تو کتنے ہیں پھر؟ چلو ٹھیک ہے جی, 2 ہیں. 2 طالب علم ہے, 2 اسٹوڈنٹ. قارئانی کر رہے ہیں, مفید پڑھ رہے ہیں, چلو پڑھ رہے ہیں, سادہ کرو. الطالبانی قارئانی, 2 پڑھ رہے ہیں. کیا پڑھ رہے ہیں؟ عاصم بتائے گا. مفید کتاب, مفید مطلب فائدہ مند کتاب پڑھ رہے ہیں. کتابیں Who said کتابیں؟ 2 ہے نا, 2 ہی چلے گی سر. یہ ہاں جی, کتابینی. اور یہ دیکھیں یہ مفید. اب یہ بھی اور یہ بھی, یہ دونوں ہیں موصوف اور صفت. This is how the verses of the Quran they try to entangle you, embrace you. وہ آپ کو انوائٹ کر رہی ہیں, آؤ میں کھلا تھاڑے سامنے, تے تسی بکل مار کے بیٹھے ہو. قرآن تے آپ کھلدا پیا تھاڑے سامنے. خضر بتائیں گے الطاؤس طائر جمیل. خضر کی مدد کریں گے ام سعد. مور ایک خوبصورت پرندہ ہے.
हाँ शाबाश, तो इसमें कहाँ है मौसूफ सिफत? हाँ शाबाश, बिल्कुल, वेरी गुड, माशाअल्लाह। आज बड़े साहिब अहले इल्म बैठे हुए हैं, माजरत कोई गलती हो जाए तो दरगुजर फरमाइएगा। अल्लाह, हाँ यस यस, माशाल्लाह, मोस्ट वेलकम। सारे ये जो है ना, ये इसके मिस्दाक हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, द बेस्ट अमंग यू इज द वन हु लर्न्स द कुरान एंड टीचेस इट। सबसे बेहतरीन शख्स हुआ जो कुरान सीखे और सिखाए। डॉक्टर साहब की बारी आ गई है। डॉक्टर साहब कहते हैं जिन्ना तुसी मैनू झाड़ा पाइयां ने ना सर जी 10 सालां च, इन्ने तुसी किसी और तालिब इल्म नू नहीं पाइयां झाड़ा। तो फिर यही तो मोहब्बत है। फिल हदीकाती अजहारुन जमीला, फिल हदीकती बाग में, सही बात है। अजहारुन, डॉक्टर साहब झाड़ा तैयार ने। अजहारुन का नहीं पता, ये मदद करेंगे 8, नहीं शिबातुल हम साहब नहीं मदद, ये वाले 7 लोग 5 लोग मदद करेंगे। चलें, शाहिद कह रहा है मैं मदद करूंगा। शाहिद की सुनो, शाहिद ने कुछ लग रहा है मिसगाइड कर दिया ताकि झाड़ा पैन जरा जोरदार। पुराने बंदे झाड़ा पैनियां ने। ज़हरा किसे कहते हैं? जोहरा तो वो है ना तारा सयारा, तो ज़हरा क्या? आसिम, पूल को कहते हैं। शाबाश। तो फिल हदीकाती बाग में है खूबसूरत पूल। तो ये इधर तो ता नहीं आ रही है, ताहिर से पीछे आ रही है। कितने आ रहे पीछे? वो तो ये तो इसका ताल्लुक इससे है। हदीका का मतलब क्या है? इसकी जमा क्या है आप बताएं? द लेडी इन फ्रंट ऑफ मी, राइट स्ट्रेट, हदायक। तो कुरान में आया हदीका या हदायक? जिससे पूछूं वो बताएगा भाई। मैं आई एम आस्किंग वेनरेबल लेडी सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी, हदीका या हदायक आया कुरान में कि नहीं? हदायक आया, तो हदीका नहीं आया। 5000 रुपया देंगा अगर हदीका आया। लुक एट माई टोन, आई एम नॉट हाफिज़ कुरान। याद है मुझे पक्का। चले आयत सुनाएं। आप कह रहे पक्का, तो फिर आपको आयत साथ सुना देगा। आपका बेटा जीनियस है, वो वहां से सुना देगा, फिर यूरोप से आयत। कौन सुनाएगा आयत? हदायक वाली आयत कौन सुनाएगा? चलो ये, ओ यार फहद नंबर ले गया फहद। हदाइका व अनाबा व कवाइबा अतराबा। तो फिर की हो गया ताड़ी मजनू? तुसी भूल दे, हदीका का लफ्ज नहीं आया कुरान मजीद में, हदायक आया है। शाबाश। और ये चूंकि ये मुअन्नस है ना, जमा मुकस्सर है यासिम साहब, तो जमा मुकस्सर के साथ वो मुअन्नस का स्टेटस लेती है, तो फिर उसकी सिफत भी मुअन्नस ही हो गई। अच्छा, ये तो मैं आपको घुमा रहा था ना जरा लिबरल डोमेन में। अब कुरान की आयतों पे आ जाए, जो साडा असल हदफ है। असल में जब आप इधर उधर की पढ़ेंगे ना अरबी, तो कुरान हलवा लगेगा आपको। ये बड़ी जबरदस्त टेक्निक है। फिर कुरान बहुत आसान है उसके मुकाबले में। अच्छा ये देखे बता अजी शाहिद, टाइम खत्म हो गया, अब जल्दी रुकू पढ़ना। हाँ ज़हरा वाहिद है, तो अल्लाह के वली जो गैर आकिल होगा ना, उसकी सिफत वाहिद मुअन्नस आएगी। ये रूल नहीं पता, इस पे तो बहुत ले दे कर चुके हैं हम, साथ के साथ बड़ी इस पे बड़ी रिसर्च होती रही है हमारी। लेकिन हमने तो पढ़ा है वो उसका वो जेंडर नंबर तो सेम होगा, तो फिर वो दोनों सेम होने चाहिए। तो जमीला तो एक रूल पहले से एस्टेब्लिश मौजूद है ना हमारे पास कि इस्म जमा मुकस्सर जो होती है ना, उसकी सिफत जब भी आएगी ना वो वाहिद आएगी। मिसाल ले लेते हैं इसकी, मसलन कुतुबुन, किताब एक, तो ज्यादा किताबें कुतुबुन। अब आगे जो इसकी सिफत आएगी ना वो आएगी जदीदतुन, मुअन्नस वाहिद। कुतुबुन जदीद, अक्रॉस द कुरान। ये प्रिंसिपल कहां है? अक्रॉस द कुरान। इंसान आकिल, जिन आकिल, फरिश्ते आकिल, ये दो इलावा जेड़े भी आएंगे ना वो गैर आकिल, उन्हां दे नाल जिहड़ी सिफत आएगी वो केड़ी होएगी? वाहिद मुअन्नस। है कोटा ला शाहिद, ये आकिल है, इसके अलावा रेस्ट जो है वो गैर आकिल। ये कुरान अब आ गया, अब टाइम खत्म हो गया। फी जन्नतिन आलिया, तर्जुमा करेंगे नसीर भाई नहीं तो आसिम साहब। ये कुरान की आयत है, कहां आई है? कौन बताएगा? कौन माइके लाल बताएगा?
सूरह वाक़िया में ये आई है, फिर वही गल कर दो यार तुसी। सूरह वाक़िया में मैं कहने लगा 5000 का नोट देंगा मैं, लेकिन मैं शक ही पै गया कि उधर तो नहीं आ गई। तो अभी मैं सोच ही रहा था, तो सुल्तान साहब पे अल्लाह की करोड़ा करोड़ रहमतें हों। जहाँ आई है वो तो मुझे क्लियर है। वाह जी वाह, गाशिया, वो गाशिया छा गए हैं। कितना आयत नंबर है? 10। कितना है? 10। मेरे से शायद आप मुतासिर ना हो, मैं तो तैयारी करके आया हूँ तो इसलिए मुझे अभी इस्तेजार है, याद है ते। लेकिन हुण चूंकि मेरे ते लोड है गया, सही मैं तुहानू अल्लाह की रहमत ना कह रहा, तादीसे नेमत के तौर पर कह रहा कि हाली मैं अपना रवां वाला कुरान नहीं पढ़ रहा। फिर तुसीं मेरे नाल चैलेंज लाओ, जदों मैं पूरे रवां पढ़ना फिर मैं नहीं जान दिंदा आयतां कित्थे गईयां ने। हुण भी नहीं, अल्लाह के हुक्म नाल, अल्लाह की मेहरबानी है बड़ी। लेकिन चूंकि हाली लैक्चर तैयार करने ध्यान होंदा तो पूरा कुरान उस तरह प्लेट के सामने आयतां नंबर उस तरह नहीं याद है। लेकिन जदों असी फिर अपनी आई ते आने, फिर असी फटे चुक देने ने जनाब, फिर असी कहना आ जाओ हुण मैदान। अच्छा आगे आ गया, अकवाब मौजूआ, उम्मे साथ तर्जुमा करेंगे। अकवाब मौजूआ है कुरान में, सजाए हुए प्याले। वाह वाह, शाबाश। इसका वाहिद क्या है? कूब, गॉबलेट, कूबुन, ठीक है, ठीक है, ग्लास को कहते हैं, ठीक है, ग्लास को। ये वही आयत चल रही है। तो ग्लासेस विल बी अरेंज्ड, वहां पे लगे होंगे जन्नतियों के, ऐसे ही आप सारे जन्नत में बैठे हुए होंगे माशाअल्लाह। तो गिलास जो है वो मौजूआ, वो लगे होंगे, ठीक है। तो अब यहां पे तुम्हें समझ आ रहा है ना, ता नहीं आई है, अल्लाह ताला ने यहां ता नहीं यूज की है, समझ आ रही है? गैर आकिल है, जमा है, तो ये मुअन्नस के हुक्म में आएगा। आसिम पिक कर रहे हैं मेरी बात जो मैं समझा रहा हूं? तो ये भी मुअन्नस के हुक्म में है, तो ये मौसूफ सिफत है, मौसूफ सिफत है। काज़मी साहब समझ आ रही है? कुछ कुछ समझ आ रही है शहजादे? अब ये देखें आगे आ गया, सुरुरुम मरफुआ, कौन बताएगा? फ्रॉम फीमेल्स, बैक बेंचर्स। चले उम्मे फहद, शरीर क्या है? वाहिद, तख्त होंगे, ठीक है, शाबाश। और वो ये है बुलंद, शाबाश। ये देखे, ये भी क्या है? वही उसी तरह जमा मुकस्सर, तो साथ उसकी वाहिद मुअन्नस सिफत आ गई। नमारिकु मसफूफा, कौन बताएगा? उम्मे फहद। पक्की गल, गद्दे ही ने। गाओ तकिए, चलो गाओ तकिए, कैसे होंगे? मसफूफा, रिक्लाइन करेंगे। मसफूफा का मतलब कौन बताएगा? कुरान में उसी आयत को, उसी 88 सूरत पे चल रहे हैं। कतार अंदर कतार, सुल्तान साहब का इडियम है, कतार अंदर कतार, क्या होंगे? तकिए। ज़राबिय्यु मबसूसा, हु विल टेल? कौन मजजूब है जो ये उसका तर्जुमा करेगा? अल्लाह के इश्क में जो जज्ब में चला गया है। सर जी तानू मैं की कह रहा, तुसी मेरी गल गौर ना नहीं सुन रहे। कुरान का एक लफ्ज भी ऐसा ना हो जिहदा तानू माना ना आए। ए शुरू कित्थों तुसी करना है जनाब? सिंपल फार्मूला है। हुण रोजे आन लगे ने, 3 महीने रह गए ने रोजे, फिर फरवरी रोजे आ गए ने, फिर तुसी कुरान उस तरह ही सुनना है, सुम्मुम बुकमुन उम्युन ला यालमून। ओ भाईजान, जदों कोई कुरान का लफ्ज तुहाडे नजर ही चावे, फौरन जाके कुरान खोल लो। सिंपल इज द फार्मूला। मैं भी इंज ही सीखिया। कारी साहब को कोई आयत सुनी ते थरतली पै गई कि यह तो सानू माना ही नहीं आंदा, असी जाहिल रह गए, असी लुट गए, असी बर्बाद हो गए, सानू है कुरान के लफ्ज माना ही नहीं आ रहा, असी बर्बाद हो गए। जनाब की ना है ताड़ा? शफीक भाई, बर्बाद हो गए, सानू कुरान का लफ्ज माना ही नहीं आ रहा। फौरन जाओ, तर्जुमे वाले कुरान हर जगह ने, मोबाइल ऐप हर जगह, उन्होंने खोलो, जाके वेखो, तुहानू अगले दिन यह आ गया माना। इंज तुसी अपनी रूटीन बनाओ, साल ही तुहानू अद्धा कुरान आ जाएगा। यस और नो? आ जाएगा, आधा कुरान आ जाएगा आपको। ये तो आपके अंदर रहे ना कि शुगर कितनी डालते हैं आप सारा दिन लगे रहे कुरान पे। सर उलमा का, आप मेरे शेख जो थे सुबह हम 8 बजे जाते थे, फिर अपना काम करके 2 बजे वापस आते थे, वो उसी डेस्क पे कुरान पे बैठे हुए हैं, रिसर्च में लगे हुए हैं 6 घंटे। उसी की यार कमाल हो गया, 6 घंटे कुरान ही गर्क होए ने, कुरान दे खैमे लाए ने, 8-8 6-6 घंटे। एक अरब मुंडा सुबह फजर पढ़ के बहता है, रोजा अफ्तार तक वो खाना काबा के सामने कुरान की तिलावत करता है। ओदा DNA साडा सेम ही है, वो भी अल्लाह दा बाबा आदम की औलाद, असी भी बाबा आदम की औलाद आ। कुरान सानू क्यों नहीं खिंच रहा, जिन्हें सारी जमीन अरब की हिला छड़ी है, तो क्यों नहीं खिंच रहा? जरा भी यू कौन तर्जुमा करेगा? कालीन,
मबसूसा बस्सा या बुस्सू, फैले हुए बिछे हुए कालीन। अच्छा हूं तुहाडे को आखिरी सवाल है, खत्म हो गया। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इधर सिंगुलर आ रहा है ये पेज, यही पूछने लगे थे। अच्छा ये देखिए यहाँ सिंगुलर आ रही है, वही पैटर्न चल रहा है, वही आयात चल रही हैं, उसी तरह चल रहा है, तो यहाँ पे सिंगुलर आ गया, क्या रूल ब्रेक हो रहा है? दूसरा सवाल क्या है उस्ताद जी? दूसरा ये है कि ये अगर ये मिन, ये देखें अदुउन आक़िलुन खैरुम मिन सिद्दीक़ सदीक़िन जाहिलिन, इसके अंदर अगर मिन ना आता तो ये सिद्दीक़ुन जाहिलुन होता है। ज़ाहिर है, वेरी गुड, माशाल्लाह। तो ये जो समर साहब माशाल्लाह ये वक्त के उस्ताद हैं, तो ये अभी बस समर साहब आप 6 महीने यहाँ पे ट्रेनिंग करके तो आप पढ़ाना शुरू कर दें अरबी। आप सब अरबी पढ़ाएं। सीखने के लिए बेहतरीन नुस्खा ये 4 बंदियां नु घेर लो, उन्होंने दिमाग खाना शुरू कर दो। उन्होंने तेन समोसा खवाना, तेन खीर खवाना, खुदा दा वास्ता उन्होंने हथ जोड़, उन्होंने मेरी गल सुन लै, मेरा रोना सुन लै। वो पहले है पक्का समझेगा तुसी उहदे कोल पैसे मंगण लगे हो, पक्का। क्योंकि पाकिस्तानी चाहिए होंदा जेड़ा उस्ताद जी मिन्नत करदा कि लै भी पैसे ने हुण मंगणे ने, हुण की करिए। उन्होंने बिठा लो, उन्होंने पूरा यकीन दिला दो तुसी पैसे ही मंगणे ने, उहदे गोडे फड़ लो, उनको खुदा दा वास्ता है मेरी गल सुन लै, मेरी दीवानगी सुन लै, मेरे बीमारी का हाल तेरे को है। वो बड़ा कहेगा चल यार तू सुना लै, मैं तो डुबिया आ की ये तेरा स्यापा। ओनू स्यापा सुनावा है, मिन आ जाए तो जेरा आंदियां, ओनू जबरदस्ती पढ़ाई जो, दिमाग ओदा खाई जो। एक दफा जोक तुहानू कहे, ओनू खाना खवाओ, बोतल पियाओ, उन कहा सुन। एक बंदे नू सुनाओगे ना तुहानू पक्का हो जाएगा। इंज 10 बंदियां दा सिर खाओ, होर तुहानू पक्का हो जाएगा। मैं इस तरह ही करना, अपनी वाइफ को मैं बिठा लेता हूं, मैं कहता हूं कल का लैक्चर है, ऐसे सामने बह जा। वो कहती यार की तुसी पढ़ा रहे हो, मैनू शौक तो उन्होंने है। फिर मैं अपने बेटे जुनेद को मैं कहता हूं, मैं कहा जुनेद इधर बैठ जाओ, ये मैं तुम्हें 2 बंदे दिमाग खपावा, लैक्चर शीशा, लैक्चर तैयार। तो इस तरह बंदों को पकड़ पकड़ के तुसी यार उन्होंने कहा अल्लाह माफ करे, भैड़े काम ते ला रहे हो, चंगे काम ते ही ला रहे हो, उन्होंने अच्छे काम ते ही ला रहे हो। अब ये 2 सवाल, 1 सवाल तो हो गया। अल्लाह के बंदो ये है गैर मुनसरिफ। देखो मैं कह रहा हूं जब या तो आप प्यार ना करें आसिम साहब अल्लाह से, या तो फिर हो जाए स्ट्रेट फॉरवर्ड कि अल्लाह ताला बड़ा औखा काम है, ए फिर हुण असी है हुण अपनी उम्र अपनी गवा दी, और भी काम करने ने, हुण अरबी भी सीखनी पैनी है। या तो फिर आप मोहब्बत का दावा ना करें। लेकिन अगर आप मोहब्बत का दावा कर रहे हैं तो फिर मर मिटें, फिर लुट जाएं, फिर बर्बाद हो जाएं, लेकिन ये सीखें। फिर आपने पता ना वो गैर मुनसरिफ के बहुत से उसूल हैं, ज़ाब्ते हैं। एक है अलिफ के बाद अगर 2 हर्फ आ जाएं, जैसे मसाजिदू, नमारिकु, लफ्ज़ था नुमरुक, गाँव तकिया, तो वहां से बन गया नमारिक। अलिफ के बाद 2 हर्फ है ना उस्ताद जी, तो यहां पे भी अलिफ के बाद 2 हर्फ आ रहे हैं ना, बा और या। तो जब 2 हर्फ आएंगे तो तनवीन नहीं आएगी, जैसे मसाजिदुन नहीं आया पूरे कुरान में, कवारीरुन नहीं आया कुरान में, मसाबिहुन नहीं आया कुरान में। डॉक्टर साहब समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।